जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम भाई जो इस वक्त स्टेज पे मौजूद हैं और जो नीचे हजरात बैठे हैं उन सबको अस्सलाम वालेकुम, और ख़ास तौर पे अफजल भट्ट साहब, शकील अंजुम साहब, आमिर सजाद साहब, अनवर रज़ा साहब, सगीर चौधरी साहब और मेरे भाई आसिफ अली भट्टी साहब, उन सबको मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आज इस तकरीब में उन्होंने मुझे मदऊ किया। और ये ख़ास तौर पे मेरी एक मीटिंग थी तो मुझे इन्होंने रात को कॉल की कि ये क्यों ज़रूरी है। सबसे पहले तो यहाँ अफजल भट्ट साहब ने कहा कि जो हुकूमत है उनको उन्होंने ख़त लिखे हैं और काफ़ी दफ़ा रब्ता करने की कोशिश की है। तो मेरा पहला सवाल तो है कि इस मुल्क में कोई हुकूमत नाम की चीज़ मौजूद है? हमें तो नज़र नहीं आती। और जिस किस्म का रवैया कोरोना वबा से निमटने के लिए हुकूमत ने अपनाया हुआ है वो काबिल मुज़म्मत भी है। और हमें शहबाज शरीफ साहब ने, कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब ने कोरोना के ऊपर सियासत करने से बिल्कुल मना कर दिया है। इसलिए बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मैं कहना चाहती हूँ लेकिन नहीं कहूँगी, मगर हुकूमत की कोताही, हुकूमत की गलती और जिस जगह पर किसी मजबूत हिकमत अमली की अदम मौजूदगी है उसकी निशानदही करना मेरा आइनी और पार्लिमानी हक है। और जहाँ तक जर्नलिस्ट की बात है, मैं RIUJ और PFUJ, स्पेशली RIUJ के तमाम लोगों को मुबारकबाद दूंगी जो आज की काविश है और जिस तरह उन्होंने सहाफ़ियों को इंसान समझा है। अभी आसिफ अली भट्टी साहब ने कहा कि हम कहते हैं हमें इंसान ही समझ लें, और मैं मुतालबा करती हूँ कि सबसे पहले शहबाज शरीफ साहब ने पिछले हफ्ते ये मुतालबा किया हुकूमत से कि स्टेट बैंक मीडिया हाउसेस को वर्किंग जर्नलिस्ट और जर्नलिस्ट की तनख्वाहों के लिए ज़ीरो इंटरेस्ट के ऊपर लोन दे ताकि वो उन तमाम लोगों की जिनकी पेंडिंग इस वक्त तनख्वाहें हैं वो तनख्वाह अदा की जा सके। दूसरी बात कि फौरी तौर पर शहबाज शरीफ साहब ने उस दिन कहा कि मीडिया के लिए, जैसे सनत के लिए, डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ के लिए, लोगों के लिए इस वक्त पैकेजेस का ऐलान हो रहा है, इसी तरह मीडिया के लिए मुतालबा किया जाता है कि फौरी तौर पे हुकूमत एक पैकेज का ऐलान करे। और जैसे अभी कहा गया कि जो जर्नलिस्ट हैं वो पुलिस के साथ, कानून नाफिज करने वाले अदारों के साथ, डॉक्टर्स के साथ, हस्पतालों में डॉक्टर्स की तरह फ्रंट लाइन सोल्जर्स हैं और उनकी हिफाजत इस वक्त अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। मुझे दुख हुआ कि पेशावर में एक जर्नलिस्ट का केस आया है, और मगर उसके साथ साथ अगर हमने हिफाजती तदाबीर ना की, मेरी मीडिया हाउसेस से भी इल्तजा है कि वो अपने वर्किंग जर्नलिस्ट, अपने कैमरामैन, अपने जो भी लोग फील्ड में होते हैं उनकी हिफाजती तदाबीर, उनकी हिफाजती इंतजामात और इक़दामात के लिए फौरी तौर के ऊपर वो भी पैकेज का ऐलान करें। और यहाँ ये भी कहा गया कि जर्नलिस्ट को राशन की या अमदाद की ज़रूरत नहीं होती। बिल्कुल नहीं होती, लेकिन मैं जानती हूँ ऐसे हजरात को जिनके आज जर्नलिस्ट के घर में चूल्हा नहीं जल रहा, जिनको 6-6 माह की तनख्वाहें नहीं मिली। और इस हुकूमत ने एक साजिश के ज़रिए, एक प्लान के ज़रिए, एक डिज़ाइन के ज़रिए पहले मीडिया हाउसेस को कमज़ोर करने की कोशिश की ताकि उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट सहाफ़ी और फील्ड वर्कर्स जो इस वक्त फील्ड में हैं उनके ऊपर आए। 18 माह से सहाफ़त को मारने की भरपूर कोशिश की जा रही है, क्योंकि सहाफ़ी और मीडिया हाउसेस से जुड़े जितने लोग हैं जब वो सच रिपोर्ट करें तो उनका मुकद्दर मीर शकीलुर रहमान जैसा होगा, उनको बंद कर दिया जाएगा, उनकी आवाज़ बंदी कर दी जाएगी और ऐसा मुज़हका खेज केस बनाया जाएगा कि सोचते ही रह जाएंगे कि ये हुआ क्या, जिसका जवाब हुकूमत के पास भी नहीं होगा। आज इस स्टेज पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत बैठी है। ये इस बात की निशानदही करती है कि हुकूमत ने बिल्कुल जर्नलिस्ट को उनके अल्लाह ताला के रहमो करम पे छोड़ दिया है। आप जितना मर्जी उनसे राब्ता करेंगे वो आपको जवाब नहीं देंगे। हाँ, शायद आज इस प्रेस टॉक के बाद हलचल मचे, कोई ऐलान हो, क्योंकि ये हुकूमत सिर्फ ट्विटर, सोशल मीडिया, प्रेस कॉन्फ्रेंस पे चलती है। उसके अलावा अमली तौर पे जब बात आए तो ये हुकूमत गायब है। ये हुकूमत कहाँ मौजूद है? सिर्फ फिक्स मैच खेल रही है।
اور وہ کہاں کھیل رہی ہے؟ نیب نیازی گٹھ جوڑ، جو صرف جب وزیر اعظم صبح اٹھتا ہے تو وہ پوچھتا ہے کہ شہباز شریف پہ کتنے پرچے بنے، یہ نہیں پوچھتا کہ جرنلسٹ کو کٹس ملی کہ نہیں ملی، یہ نہیں پوچھتا کہ ڈاکٹرز کو کٹس ملی کہ نہیں ملی، صرف پوچھتا ہے کہ شہباز شریف، مسلم لیگ نون اور شریف خاندان کی آج کتنی حد تک کرنی ہے، اس پہ کتنے کیسز بنانے ہیں، میڈیا کی زبان بندی کیسے کرنی ہے، صرف یہ پوچھتا ہے کہ حمزہ شہباز جیل میں ہے نا، پتہ کرو۔ اس لیے یہ حکومت موجود ہے نیب کے دفتر میں۔ اگر نیب ایک بیان دیتا ہے تو حکومتی وزراء 10 بیان دیتے ہیں، لیکن ترجیحات کا فقدان ہے۔ اس وقت ترجیحات ڈاکٹرز ہونی چاہیے، پاکستان کی عوام ہونی چاہیے، فیلڈ میں موجود میڈیا ورکرز ہونے چاہیے کہ ان کی حفاظتی تدابیر کیسے کرنی ہیں، ان کے حفاظتی اقدامات کیسے کرنے ہیں۔ اور شہباز شریف، مسلم لیگ نون اور شریف خاندان تو 40 سال کا حساب دے رہا ہے اور دیتا رہے گا۔ اور آپ کے توسط سے بتانا چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں نے آج یہاں مدعو کیا کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے لاہور پریس کلب اور بیٹ رپورٹرز پی ایم ایل این کے جو اسلام آباد میں ہیں ان سب میں حفاظتی کٹس جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہیں 3 ہفتے پہلے۔ اور اسی طرح کراچی پریس کلب اور راولپنڈی پریس کلب کی جو کھیپ ہے وہ اگلے ہفتے آ رہی ہے۔ اور اس وقت میں یہاں سے اٹھ کر انفارمیشن سٹینڈنگ کمیٹی کی اس وقت میٹنگ جاری ہے جہاں میں جا رہی ہوں، اور وہاں بھی ہمارا یہی مطالبہ ہوگا جو شہباز شریف صاحب کر چکے ہیں، اپوزیشن لیڈر اور پریزیڈنٹ مسلم لیگ نون، کہ فوری طور کے اوپر میڈیا کا پیکج اناؤنس کیا جائے، اور جس طرح باقی پیکج اناؤنس کیے گئے ہیں ویسے نہیں کہ آپ اناؤنسمنٹ کر دیں اور اس کے بعد ٹائیگر فورس بنائیں اور پیسے دیں اور کہیں کہ آپ اپنے حلقوں میں اپنی سیاست کو مضبوط کریں، ایسے نہیں۔ عملی طور پر ان آرگنائزیشنز کے تھرو اور پریس کلبز کے تھرو اس پیکج کی ڈسٹریبیوشن ہو اور اس پیکج کو عملی جامہ پہنایا جائے۔ آخر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ اس وقت جو بڑھتی ہوئی تعداد ہے وہ ایکسپونینشلی گرو کر رہی ہے۔ میں آپ کے لیے بھی کہوں گی کہ خدارا آپ نے خود سوچنا ہے، حفاظتی تدابیر، حفاظتی اقدامات کو یقینی بنائیں، سوشل ڈسٹنسنگ جو ہے اس وقت کیمرہ مین بھی جو یہاں کھڑے ہیں پلیز فاصلے پہ کھڑے ہوں کیونکہ فریم ہی بڑا ہوگا لیکن آپ کی جان بچ جائے گی۔ اور یہ ہم نے خود جو ہمارا فرض ہے، کیونکہ حکومت ایک ڈینائل میں ہے اور جو مختلف انڈسٹریز کو کھولا جا رہا ہے، جو صوبوں کے درمیان ہم آہنگی کی عدم موجودگی ہے اور جو بڑھتا ہوا وبا کا ڈیٹا ہے اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، اور ڈیٹا کو خدارا کنسیل نہ کریں، ٹیسٹنگ کو بڑھائیں۔ ہم نے پہلے مطالبہ کیا تھا مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے کہ ٹیسٹنگ کو فری کیا جائے، اور اسی طرح جو خیبر پختونخوا میں بڑھتی ہوئی تعداد ہے، یہ تنقید کا وقت نہیں ہے۔ اس وقت آپ جو مشینری ہے، لوکل گورنمنٹ باڈیز کو ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر بحال کیا جائے تاکہ وہ گلیوں میں، محلوں میں، جہاں جہاں وہ لوگ موجود ہیں وہ پاکستان کے عوام کو ریلیف دیں۔ اسی طرح مسلم لیگ نون نے بلا تفریق نہ سوچا کہ کون کس کا ووٹر ہے، شہباز شریف اور نواز شریف صاحب کی ہدایت کے مطابق اس وقت فیلڈ کے اوپر فلاحی اور امدادی تمام کارروائیاں جاری ہیں، اور رمضان میں اس کو شہباز شریف صاحب نے تیز کرنے کا حکم دیا ہے۔ اور میں میڈیا ہاؤس سے بھی ایک دفعہ پھر کہوں گی کہ ایک تو میں آپ سب کو جو یہاں موجود ہیں خراج تحسین پیش کرتی ہوں کہ جس طرح آپ لوگ مشکل وقت میں، کٹن وقت میں، اور جو بھی آپ کے حفاظتی اقدامات اس وقت موجود ہیں، کم ہیں زیادہ ہیں وہ آپ کو بہتر معلوم ہے، اس کے ساتھ جو آپ اس وقت فیلڈ پہ موجود ہیں، ڈاکٹرز کے ساتھ، پولیس کے ساتھ، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ، رینجرز کے ساتھ، آرمڈ فورسز کے ساتھ، میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتی ہوں اور آپ لوگوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتی ہوں، اور ایک دفعہ پھر حکومت کو کہتی ہوں کہ خدارا جاگیے اور اپنی ترجیحات کو صحیح کیجیے، اور خالی ٹیلی تھون سے جو ملک ہے وہ نہیں چلے گا، خالی فنڈ ریزنگ سے نہیں چلے گا۔ پہلے ڈیم فنڈ کے اوپر فنڈ ریزنگ کی گئی اور تماشا کیا گیا، اس ڈیم فنڈ کو کرونا وبا میں میڈیا کے لیے اناؤنس کر دیا جائے۔ اس لیے اپنی ترجیحات کو ٹھیک کریں۔ اس وقت تمام طبقے، تمام لوگ مشکل میں ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ خالی حکومت کچھ نہیں کر سکتی۔ اپوزیشن آپ کا بازو بننا چاہتی ہے لیکن عمران صاحب کے دماغ کے خلل اور عقل کی وجہ سے نہیں بن سکتی، ان کے رویے کی وجہ سے نہیں بن سکتی۔ وہ نہیں چاہتے کہ یہ ملک ایک ہو،
और वो हर वक्त अपने वुज़रा के बयानात के ज़रिए तफरीक करने की कोशिश करते हैं। हमने बारहा ये कहा है कि सियासत का वक्त ये नहीं है। इस वक्त सियासत को साइड पर रखना होगा और इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान की आवाम का सोचना होगा। जो दिहाड़ीदार, मजदूर, डेली वेजर इस वक्त मुश्किल में है, उसको रिलीफ पहुंचाएं। और रिलीफ पहुंचाने के लिए टाइगर फोर्स जैसे ड्रामे करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि लोकल गवर्नमेंट के ज़रिए ये रिलीफ मकामी तौर पे लोगों को पहुंचाया जाए। और मैं आपकी बहन, बतौर बहन, कोई सहाफ़त के साथ मेरा एक ताल्लुक़ है क्योंकि मैं एक सर्टन ओहदे पर रही हूँ, लेकिन जब आप में से किसी को बिला तफरीक किसी किस्म की कोई ज़रूरत हो, आपकी बहन हाजिर है। इस प्रेस क्लब में जब मैं 3 साल की थी तो मैं अपनी वालदा का हाथ पकड़ के पिंडी प्रेस क्लब आती थी। इसलिए मेरा और आपका रिश्ता खाली सहाफ़त का रिश्ता नहीं है, बल्कि ख़ानदान का रिश्ता है। और मुस्लिम लीग नून का जो रावलपिंडी के साथ ताल्लुक़ है, जो रावलपिंडी की आवाम के साथ ताल्लुक़ है, वो ताल्लुक़ आप लोगों को नज़र भी आता होगा। लेकिन हम सब आपकी खिदमत के लिए मौजूद हैं। आपको कभी भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो हम हाजिर हैं। बहुत शुक्रिया।